ایسے شاعر کو دعوت دینے جا رہا ہوں جو کسی تعارف کے محتاج نہیں بلکہ ان کا تعارف ان کا شعر ہے۔ شعر دیکھیے کہ تلاش اتنا کیا روشنی کو جنگل میں، تلاش اتنا کیا روشنی کو جنگل میں، تھکن کے بعد اندھیرا چراغ لگنے لگا۔ تشریف لاتے ہیں برادر سیوکار آج کے مہمان اعزاز جناب علی شیران صاحب، بھرپور تالیاں۔ طارق بھائی کی فرمائش ہمارے حق میں بروز حساب دنیا و دین، سبحان اللہ، ہمارے حق میں بروز حساب دنیا و دین، کوئی نہ بولا تو زینب کبیر بولے گا۔ یہ معجزہ ہے فقط رب عالمین کے پاس، یہ معجزہ ہے فقط رب عالمین کے پاس، کوئی مکان نہیں سب سے بڑے مکین کے پاس۔ یہ معجزہ ہے فقط رب عالمین کے پاس، کوئی مکان نہیں سب سے بڑے مکین کے پاس، حساب اس کو بھی دینا پڑے گا زخموں کا، حساب اس کو بھی دینا پڑے گا زخموں کا، ہمارا جسم امانت ہے اس زمین کے پاس۔ حساب اس کو بھی دینا پڑے گا زخموں کا، ہمارا جسم امانت ہے اس زمین کے پاس۔ اترتے جاتے ہیں مٹی میں جس یقین سے لوگ، اترتے جاتے ہیں مٹی میں جس یقین سے لوگ، درخت بن کے نکل آئیں گے زمین سے لوگ۔ اترتے جاتے ہیں مٹی میں جس یقین سے لوگ، درخت بن کے نکل آئیں گے زمین سے لوگ۔ یہ روشنی بھری مشعل ہے سو چھپا کے نہ رکھ، یہ روشنی بھری مشعل ہے سو چھپا کے نہ رکھ، تلاش کرتے ہیں رستہ تیری جبین سے لوگ۔ یہ روشنی بھری مشعل ہے سو چھپا کے نہ رکھ، تلاش کرتے ہیں رستہ تیری جبین سے لوگ۔ ہمارے طرز محبت میں کیا خرابی ہے، یہ کیوں نکلنے لگے ہیں خدا کے دین سے لوگ۔ ہمارے طرز محبت میں کیا خرابی ہے، یہ کیوں نکلنے لگے ہیں خدا کے دین سے لوگ۔ بروز حشر جدائی کا آسرا لے کر، بروز حشر جدائی کا آسرا لے کر، جگڑ پڑیں گے محبت کے فاتحین سے لوگ۔ کردار نبھا کر بھی پھنسانے کے نہیں تھے، کردار نبھا کر بھی پھنسانے کے نہیں تھے، کچھ لوگ زمانے میں زمانے کے نہیں تھے۔ ہم سوکھ گئے ہیں تو یہ احساس ہوا ہے، ہم سوکھ گئے ہیں تو یہ احساس ہوا ہے، پودے تیری مٹی میں لگانے کے نہیں تھے۔ اے ارض مدینہ تیرے باغات کے مالک، اے ارض مدینہ تیرے باغات کے مالک، رہ جانے کے حقدار تھے جانے کے نہیں تھے۔ اور یہ سنت شبیر نہ ہوتی تو کبھی ہم آبائی وطن چھوڑ کے جانے کے نہیں تھے۔ یہ سنت
शब्बीर न होती तो कभी हम आबाई वतन छोड़ के जाने के नहीं। मैं चाहता हूँ तराशूं ज़ईफ होने तक, जवान काफी है बूढ़ी रदीफ होने तक। मैं चाहता हूँ तराशूं ज़ईफ होने तक, जवान काफी है बूढ़ी रदीफ होने तक। हम उसकी शर्त पे कायम रहे मगर वो शख्स, हम उसकी शर्त पे कायम रहे मगर वो शख्स बदल चुका था हमारे शरीफ होने। हम उसकी शर्त पे कायम रहे मगर वो शख्स बदल चुका था हमारे शरीफ होने। वक्त आने दे झुका लूंगा दलाइल की तरफ, शहर का शहर खड़ा है अभी कातिल की तरफ। वक्त आने दे झुका लूंगा दलाइल की तरफ, शहर का शहर खड़ा है अभी कातिल की तरफ। मौत मोहलत तो नहीं देती मगर मेरे खुदा, एक नजर देख तो लेने दे मसाइल की तरफ। मौत मोहलत तो नहीं देती मगर मेरे खुदा, एक नजर देख तो लेने दे मसाइल की तरफ। लोग सीने से लगा लेते हैं ये सोचे बगैर, लोग सीने से लगा लेते हैं ये सोचे बगैर, उम्र लगती है लगाते हुए दिल दिल की तरफ। और कुछ अशार हैं कि मेरी फरमाइश तो तुझे पता ही है यार, बहुत चलो ये फिर ये शेर सुना कि हमारी दुनिया से बरस हो गया। चलो वो दो शेर हैं उसकी बात करें। नजर जमीन पे रख और बदन लिबास में रख, नजर जमीन पे रख और बदन लिबास में रख, खुदा के वास्ते इस शहर को हवास में रख। नजर जमीन पे रख और बदन लिबास में रख, खुदा के वास्ते इस शहर को हवास में रख। ये दुनिया चाट न ले शहद जानकर तुझको, ये दुनिया चाट न ले शहद जानकर तुझको, जरा सी तुर्श मिजाजी भी अब मिठास में रख। और इस्लाम भाई की फरमाइश भी कुछ अशार के, हिजर से दश्त को आबाद नहीं रखूंगा, हिजर से दश्त को आबाद नहीं रखूंगा, इश्क में कैस को उस्ताद नहीं रखूंगा। दूसरी बार अगर भेजा गया दुनिया में, दूसरी बार अगर भेजा गया दुनिया में, आंख और सोच को आजाद नहीं रखूंगा। खुद से रिश्ता है मेरा सिर्फ तेरे होने तक, खुद से रिश्ता है मेरा सिर्फ तेरे होने तक, ये ताल्लुक भी तेरे बाद नहीं रखूंगा। और तूने डाला नहीं तारीख में किरदार मेरा, रफ्तगानी में तुझे याद नहीं रखूंगा। तेरी दहलीज भी चूमूंगा तो खुददारी से, होंठ रखते हुए फरियाद नहीं रखूंगा। होंठ रखते हुए फरियाद नहीं रखूंगा। तुझको चाहूंगा तेरे सारे परस्तारों समेत, वहम पर इश्क की बुनियाद नहीं रखूंगा। और आखिर पर राकिब भाई का हुक्म है, क्या ये मकतूल की औलाद की तौहीन नहीं, क्या ये मकतूल की औलाद की तौहीन नहीं, एक भी शख्स भरे शहर में गमगीन नहीं।
बतूल की औलाद की तौहीन नहीं, एक भी शख्स बड़े शहर में गमगीन नहीं। रोज लगते हैं भले दिल को हजारों चेहरे, मेरी तकलीफ का बायस कोई दो तीन नहीं। अजनबी सोच के आना मेरी मिट्टी की तरफ, कुराए अर्ज का हर मुल्क फलस्तीन नहीं। और उम्मीद जिससे लगी है उसी का ध्यान नहीं, लबें पुकार रही हैं हवा के कान नहीं। बड़े सुकून से जिंदा है नामुकम्मल लोग, बड़े सुकून से जिंदा है नामुकम्मल लोग, किसी की आंख नहीं है किसी के कान नहीं।